महंगाई की चक्की में पिसी अवाम के लिए सब्सिडी का हसूल मुश्किल बनाने का फैसला। यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन ने 1 नवंबर से बिलिंग का पुराना निजाम दोबारा लागू करने का ऐलान कर दिया। सब्सिडी वाली अशिया की खरीदारी पर सारिफ शनाख्ती कार्ड नंबर 5566 पर भेजेगा। तस्दीकी कोड नादरा से आने पर सारिफीन अशिया खरीद सकेंगे। फैसलाबाद सेशन कोर्ट में कॉम्प्लेक्स की तामीर और तौसीक का मंसूबा। लाहौर हाई कोर्ट ने महकमा बिल्डिंग का तैयार करदा नक्शा मंजूर कर लिया। सिविल और सेशन कोर्ट तौसील मंसूबा के तहत 6 मंजिला इमारत तामीर होगी। 34 कोर्ट रूम 900 अफराद के लिए टॉप फ्लोर पर मल्टी हॉल तामीर होगा। मंसूबा के लिए 14 केनाल जगह मुख्तस कर दी गई। M3 मोटरवे समुद्री इंटरचेंज का समुद्री शहर दोरोया रोड की तामीर का मंसूबा। महकमा हाईवे फैसलाबाद ने टेंडर मंसूख कर दिए। किसी भी सरकारी कॉन्ट्रैक्टर ने टेंडर में हिस्सा न लिया। रोड की तामीर के लिए 1 अरब 65 करोड़ 28 लाख रुपए मुख्तस किए गए थे। कमिश्नर शाहिद नियाज की ज़ेर सदारत फैसलाबाद मास्टर प्लान का जायजा इजलास। FDA हुकाम की ब्रीफिंग। DG FDA डॉक्टर जाहिद इकराम समेत दीगर अफसरान मौजूद थे। कमिश्नर शाहिद नियाज ने कहा, मास्टर प्लान जदीद तकाज़ों से हम आहंग होना चाहिए। तमाम महकमों की तजावीज़ और सर्विसेज को यकजा करने की हिदायत। कमिश्नर ने 20 साला मास्टर प्लान पर अब तक की पेशरफ्त पर ब्रीफिंग भी ली। महंगाई कारोबार में बड़ी रुकावट बनने लगी। शादियों का सीजन अरूज पर मगर ब्राइडल मलबूसात की सबसे बड़ी मार्केट के ताजिर शदीद परेशान। सदर न्यू बानो मार्केट मिर्जा शहबाज कहते हैं, इस साल कारोबार पिछले सीजन की निस्बत 60% तक मुतासिर हो चुका है। मौजूदा जो वक्त में गरीब आदमी को चूल्हा चलाना मुश्किल हो गया है। महंगाई आप देखें कि आसमानों से बातें कर रही हैं। लोगों की कुव्वत खरीद नहीं है। अब शादी पे ब्राइडल का जो ड्रेस है वो काफ़ी कॉस्टली है। लोगों की कुव्वत खरीद नहीं है। अब ज़्यादा लोग रेंट पे ले रहे हैं क्योंकि लोगों को ये सहूलत नहीं है। पिछले साल की निस्बत इस साल तकरीबन 60% काम कम हुआ है। इसकी बेसिक वजह है महंगाई। मुल्क की सियासी सूरत हाल के बाद कंटेनरों की पकड़ धकड़ से एक्सपोर्ट मुतासिर होने लगी। सीनियोट में फर्नीचर इंडस्ट्री से वाबस्ता ताजरों को माल बंदरगाह तक पहुँचाने में मुश्किलात। मरकजी नायब सदर अंजुमन ताजरान पाकिस्तान हाजी जमील फकरी के मुताबिक ताजरों का माल कंटेनरों में खराब हो रहा है। फैसलाबाद में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की बेशतर अदालतों में ई कोर्ट सिस्टम गैर फाल हो गया। ई कोर्ट के जरिए बैरून मुल्क मुकीम गवाहान और मुदई केस की समाअत में शामिल होते थे। पहली ई कोर्ट 2016 में एडिशनल सेशन जज अमजद नजीर की अदालत में कायम की गई। मुखला बोले, ई कोर्ट सिस्टम के गैर फाल होने से केसेस लटक रहे हैं। जंग में हवा में गर्द की शरह में तेजी से इजाफा होने लगा। एयर क्वालिटी इंडेक्स 185 पॉइंट्स तक पहुंच गया। इंसदाद स्मोक स्कोर की कार्रवाइयां। SOPs की खिलाफ वर्जियों पर भट्टा मालिकान को 1 लाख रुपए के जुर्माने। फैसलाबाद के थानों में उखाड़ पिछाड़। सिटी पुलिस ऑफिसर उमर सईद मलिक ने 7 SHOs के तकर्रुर और तबादले कर दिए। नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। शेख शुएब, मियां मुजाहिद, इलियास बेग की पुलिस लाइन तैनाती की गई। ख्वाजा इमरान गुलाम मोहम्मदाबाद, बासित रंधावा समनाबाद, सिद्दीक चीमा बटाला कॉलोनी, तालिश अब्बास SHO थाना मंसूराबाद तैनात कर दिए गए। साइलिन के बरवक्त मसाइल के हल के लिए पुलिस का इक़दाम। फैसलाबाद डिवीजन में ऑनलाइन खुली कचहरियों का आगाज कर दिया गया। रीजनल पुलिस ऑफिसर मोइन मसूद ने जंग सिटी सर्कल के साइलिन के लिए ऑनलाइन खुली कचहरी लगाई। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिस जंग में साइलिन ने RPO को ऑनलाइन मसाइल से आगाह किया। जंग DPO दफ्तर में साइलिन की बड़ी तादाद पहुंची। इस मौका पर DPO मोहम्मद राशिद हिदायत का कहना था, अवामी मसाइल का हल अव्वलीन तरजीह है। डिप्टी कमिश्नर जंग अरशद भट्टी की ज़ेर सदारत प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट का इजलास। असिस्टेंट कमिश्नर्स और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट ने शिरकत की।
ڈی او انڈسٹری متین اصغر نے پرائس مجسٹریٹ کی کارکردگی کے بارے میں بریفنگ دی۔ شوگر ملز کا 10 نومبر سے کرشنگ سیزن کے آغاز کا اعلان، حکومت نے تاحال کماد کا ریٹ طے نہ کیا۔ کسان تنظیموں نے قیمتوں میں اضافے کا مطالبہ کیا تھا، کاشتکار تنظیموں میں تشویش کی لہر۔ لیبر قومی موومنٹ پاکستان کے 19ویں یوم تاسیس کی تقریب، رہنما پیپلز پارٹی چودھری انتظار عزیز داد کی خصوصی شرکت۔ تقریب کا انعقاد میاں منور قیوم کی زیر صدارت کیا گیا۔ تقریب میں مزدوروں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ اسسٹنٹ کمشنر تانگیہ والا نعمان علی کے ٹرانسفر پر تقریب، افسران اور شرکاء نے پھول اور تحائف پیش کیے۔ تقریب کا اہتمام ریونیو عملہ کی جانب سے کیا گیا، جبکہ شہر کی سیاسی سماجی ریونیو افسران اور ملازمین نے شرکت کی۔ فیصل آباد زرعی بیت المال کے زیر اہتمام سوشل ویلفیئر کمپلیکس میں تقریب، تحریک انصاف کے سینئر رہنما فیض اللہ کموکا اور شیخ خرم شہزاد تقریب میں شریک ہوئے۔ ضلعی چیئرمین بیت المال چودھری محبوب عالم سندھو نے مستحق افراد میں چیک تقسیم کیے۔ فیصل آباد ڈسٹرکٹ ہیلتھ سی ڈاکٹر رائے قمر مدت ملازمت مکمل ہونے پر ریٹائر ہو گئے۔ اسٹاف کی جانب سے ڈاکٹر رائے قمر کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر ڈاکٹر رائے قمر کا کہنا تھا، فیصل آباد کی 30 سالہ خدمت کی، اللہ کا شکر ہے عزت کے ساتھ ریٹائر ہوا، عوام کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھے محبت دی۔ ایسوسی ایشن آف پرائیویٹ اسکولز کے زیر اہتمام فیصل آباد کیڈٹ اسکول میں کوئز مقابلوں کا انعقاد، چیئرمین اے پی ایس خالد حیات کو موقع، چودھری سلیم اظہر اقبال، طاہر شہزاد اور دیگر عہدیداران کی شرکت۔ طلباء سے قائد اعظم اور علامہ اقبال کی زندگی سے متعلق سوالات پوچھے گئے۔ فیصل آباد ویمن چیمبر آف کامرس کی سابق صدر نگہت شاہد کی سالگرہ، نگہت شاہد سالگرہ منانے ترکی جا پہنچی۔ سابق صدر نگہت شاہد ترکی میں بروفورس کورس میں عزیز و اقاربہ کے ساتھ سالگرہ منائیں گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب کے نائب صدر اور فلائنگ ٹینس کے چیئرمین چودھری ارشد جٹ کی سالگرہ، چودھری ارشد جٹ 45 برس کے ہو گئے۔ دوست احباب اور پارٹی کے اعلیٰ عہدیداران کی جانب سے مبارکباد کا سلسلہ جاری۔ سینٹرل پنجاب اسکول کرکٹ ٹورنامنٹ کا دوسرا راؤنڈ، ڈویژنل لیول پر کامیابی حاصل کرنے والی ٹیموں میں ڈویژنل کمشنر محمد شاہد نیاز اور ڈپٹی کمشنر عمران حامد شیخ نے بوڑا والی گراؤنڈ میں انعامات تقسیم کیے۔ کمشنر شاہد نیاز کا اس موقع پر کہنا تھا، ایک دن کے ڈپٹی کمشنر کے بعد اب کامیابی پر بچوں کو ایک دن کا کمشنر بھی بنایا جائے گا۔ موسم سرما کی آمد کے ساتھ ہی گرم ملبوسات کی مانگ میں اضافہ ہونے لگا۔ کچہری بازار میں چلتی پھرتی گرم ملبوسات کی دکانیں خریداروں کی توجہ کا مرکز بن گئی۔ سردی کی شدت سے بچنے کے لیے شہری کوٹ، واسکٹ اور گرم جیکٹوں کی خریداری میں مصروف۔